दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूँ कर्ज की दुआ, अरबी में भी और हिंदी में भी। क्योंकि बहुत सारे लोग वो होते हैं बेचारे जिनके ऊपर बहुत ज्यादा कर्जा हो जाता है। किसी के ऊपर 10,000 का, 20,000 का, 50,000 का, 80,000 का, लाख का, 2 लाख का, 3 लाख का, 5 लाख का, करोड़ों रुपए का। बहुत सारे लोग कर्ज के बोझ के नीचे दबे हुए हैं। तो जो हमारे भाई लोग कर्ज के नीचे दबे हुए हैं, उन्हें न रातों को नींद आ पाती है, न सही से खाना मजा लगता है। हर वक्त उनके दिमाग में हर वक्त टेंशन ही चलती रहती है कि बस अल्लाह पाक किसी सूरत से पैसों का इंतजाम फरमा दे अपनी रहमतों से और ये हमारा कर्जा अदा हो जाए। अगर आप हजरात मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो आपको जरूर ये आपके जहन के अंदर ख्याल आ रहा होगा कि बस हजरत आप दुआ आप बता दीजिएगा, जैसे आप बताएंगे वैसे हम इस दुआ को पढ़ेंगे, बस अल्लाह पाक हमारा कर्जा अदा करा दे, अल्लाह पाक अपनी रहमतों से हमें नवाज दे और कर्जा अदा हो जाए। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज मैं आपको एक ऐसी दुआ बताने के लिए जा रहा हूं। इस दुआ को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे सहाबी को बताया था। ऐसी दुआ कि खुद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब अपने प्यारे सहाबी के चेहरे को देखा तो आप समझ गए कि जरूर ये किसी मुसीबत में, परेशानी में, कर्जे में नजर आ रहे हैं। तो फिर जब उन्होंने बताया तो ये दुआ हुजूर ने खुद उनको इरशाद फरमाई थी, ये दुआ बताई थी। अब कौन सी दुआ बताई थी, इससे पहले मैं आपको कुछ बातें बता दूं। देखिएगा, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आप किसी से कर्जा लें तो देने की नीयत रखें, देने की नीयत रखें। और दूसरी चीज ये कि जिससे भी आप कर्जा लें और जो वादा आपने किया है उस वादे पर उन पैसों को आप दे दें। क्यों? कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं मालूम है, कर्जा ले लेते हैं और लेने के बाद कहा कि भाई मैं 2 महीने में या 1 हफ्ते में या 4 महीने में आपका पैसा लौटा दूंगा, आपके पैसे वापस कर दूंगा। लेकिन पता चलता है कि उसने जो 2 महीने का टाइम लिया था या 1 हफ्ते का टाइम लिया था उससे ज्यादा टाइम हो गया। तो ये हो गई वादा खिलाफी, इससे आपका हाथ झूठा हो गया और जबान झूठी हो गई। फिर अगर कभी आपको जरूरत पड़ी पैसों की तो वो जिससे आपने पैसे लिए हैं, आपने पैसे दे दिए 2 महीने के बजाय 3 महीने में, 4 महीने में दे तो दिए, लेकिन आइंदा अगर आपको कभी जरूरत पड़ेगी तो वो बंदा आपको फिर पैसे देने से बचेगा। क्यों? इसलिए कि आपने पहले वादे पे पैसे नहीं दिए। तो हमें इन सब चीजों को फॉलो करना, क्योंकि ये सरकार का फरमान भी है कि जिससे जो वादा करो उसे पूरा करो। और या फिर उससे ये कहो कि भाई 2-4 दिन इधर या उधर हो जाएंगे लेकिन मैं आपके पैसे दे दूंगा, तो उसमें गुंजाइश रहती है। तो मेरे प्यारे अजीज, अगर आप कर्जे में फंस चुके हैं और आपके ऊपर बहुत ज्यादा कर्जा हो गया है तो ये हदीस पाक आप सुन लें, इंशाल्लाह आपके दिल को बड़ा सुकून मिलेगा। ये हदीस पाक सुनने के बाद आपको एक यकीन कामिल हो जाएगा कि मेरे ऊपर हजारों का नहीं, लाखों का नहीं, करोड़ों का भी कर्जा हो जाएगा। तो ये सरकार का फरमान है, अपने नबी का फरमान है, इंशाअल्लाह अदा हो जाएगा आपका कर्जा। क्योंकि सब कुछ बदल सकता है, जमीन अपनी जगह से हट सकती है, आसमान अपनी जगह से हट सकता है, लेकिन नबी का फरमान कभी नहीं बदल सकता। तो अब आइएगा हदीस पाक आप सुने। इस हदीस पाक को अबू दाऊद शरीफ के अंदर भी नकल किया है और इमाम बेहकी ने भी इसको नकल किया है। और ये रिवायत हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है और आपकी नजर जब हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह तआला अन्हु के चेहरे के ऊपर पड़ती है तो आप देख करके समझ गए। आपने पूछा, ए अबू उमामा, तुम मुझे परेशान नजर आ रहे हो, क्या तुम्हें कोई गम लग गया है? आप परेशान क्यों हो? जाहिर सी बात है, जिन सहाबी से आका उनकी मुसीबत और उनकी परेशानी के बारे में उनके हालचाल पूछ लें तो उनके तो मुकद्दर की मेराज हो जाती है। पूछा, ए अबू उमामा, क्या परेशानी है जो आपके चेहरे पर ये गम के आसार नजर आ रहे हैं? कोई मुसीबत, कोई परेशानी है? तो हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह तआला अन्हु सरकार की बारगाह में हाजिर हैं, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं गमों में मुब्तला हूँ, परेशानियों में चल रहा हूँ। आका ने फरमाया, बताओ क्या परेशानी है? तो अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, मेरे ऊपर
کچھ قرضہ ہے اور وہ قرضہ میں ادا کرنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن انتظام نہیں ہو پا رہا ہے یا رسول اللہ، اسی وجہ سے ہر وقت میں ٹینشن میں، پریشانی میں اور غموں میں رہتا ہوں۔ تو آقا نے ارشاد فرمایا کہ اے ابو امامہ، کیا میں تمہیں ایسی دعا، ایسے کلمات نہ سکھاؤں جس سے کہ تمہارا قرضہ ادا ہو جائے؟ کیا میں تمہیں ایسی دعا نہ بتا دوں اگر تم اسے پڑھو تو تمہارا قرضہ جلدی ادا ہو جائے؟ تو حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ بتا دیجیے گا، آپ ارشاد فرمائیے گا، میں اس پر عمل کروں گا، اللہ پاک میرے اس قرضے سے مجھے جو ہے نجات عطا فرما دے گا۔ تو آقا ارشاد فرماتے ہیں اے ابو امامہ، تمہارے اوپر جتنا بھی قرضہ ہے تو آپ کو یہ دعا جو میں بتا رہا ہوں، یہ کلمات جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ کلمات آپ کو روزانہ صبح اور شام پڑھنے ہیں۔ یہ دعا آپ کو روزانہ صبح اور شام پڑھنی ہے پابندی کے ساتھ۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی چند دنوں میں آپ کے اوپر جتنا بھی قرضہ ہے وہ سارا قرضہ ادا ہو جائے گا، اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا قرضہ ادا ہو جائے گا۔ اب آئیے گا، دیکھیے گا، دعا میں آپ کو یہاں پر ہندی میں بھی اور عربی میں بھی دے رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے۔ تو دعا یہ ہے، آپ اسکرین پر دیکھیے گا، اور دعا پڑھنے سے پہلے اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھیں اور لاسٹ میں درود شریف پڑھیں اور اس دعا کو بھی پڑھیں۔ دعا یہ ہے، آپ سنیے گا غور سے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من البخل والجبن واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ تو میرے پیارے عزیز، یہ آپ کی دعا ہو گئی، اور یہ دعا وہ ہے جو حضرت ابو امامہ، جو سرکار کے پیارے صحابی، ان کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ دعا ارشاد فرمائی تھی۔ اب کیا حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، وہ آپ ذرا بڑے دھیان سے سنیے گا۔ دیکھیے گا، آپ کو جب یہ دعا سرکار نے بتا دی، آپ اپنے گھر چلے گئے، پھر آپ نے روزانہ صبح شام اسی دعا کو، انہی کلمات کو پڑھتے رہے۔ تو آپ بیان کرتے ہیں، حدیث پاک کے اندر لکھا ہے کہ جب آپ نے صبح شام چند دن ہی یہ دعا پڑھی تھی، تو پھر آپ بیان کرتے ہیں، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے چند دنوں میں جب یہ کلمات پڑھے، اس دعا کو پڑھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے قرضے کو دور فرما دیا اور میرے غموں کو، میری پریشانیوں کو دور فرما دیا اس دعا کی برکت سے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، اگر آپ کے اوپر بھی قرضہ ہے، اگر آپ کے اوپر بھی بہت زیادہ قرضہ ہے اور آپ غموں میں، پریشانیوں میں مبتلا ہیں اور آپ کا انتظام نہیں ہو پا رہا ہے اور قرض دار آپ کو پریشان کر رہے ہیں، تو پھر اس دعا کو آپ روزانہ پڑھنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ یہ میں نے نہیں کہا، میں نے آپ کو اپنے نبی کی حدیث سنائی ہے، اور آپ کا اور میرا سب کا عقیدہ ہے کہ سرکار کا فرمان بالکل برحق ہے، جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ قسم خدا کی، اگر آپ نے اس پر عمل کر لیا نا تو آپ کا قرضہ بہت جلدی ادا ہو جائے گا، اور آپ کو یہ بھی پتہ نہیں چلے گا کہ کہاں سے اللہ نے ہمارے گھر میں انتظام فرما دیا اور ہم نے سارا قرضہ ادا کر دیا۔ تو جن جن لوگوں کے اوپر قرضہ ہے وہ نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھیں اور یہ بھی لکھیں کہ ہم فلاں جگہ سے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کے لیے دعا کروں گا اور آپ کے لیے اللہ کی بارگاہ میں نماز پڑھ کے دعا کروں گا کہ پروردگار آپ کے قرضے کو، جتنا بھی آپ کے اوپر قرضہ ہے وہ ادا ہو جائے اور آپ کو قرض سے نجات اللہ رب العزت عطا فرما دے اپنے نبی کے صدقے میں۔ تو آپ اپنا نام لکھیے گا اور نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔